हेलो यासिफ, आप आ गए? हाँ जी काशिफा, कैसे हो आप? ठीक हो? ठीक हूँ, आप कैसे हैं? ये क्या हो रहा है? यासिफ, आपको याद है मैंने 2 दिन पहले आपको बताया था कि क्रिसमस की कुछ डेकोरेशन ख़राब हो रही है, हाँ। तो मैं बस उसी को ठीक करने की कोशिश करी। क्रिसमस के लिए तो अभी 2 महीने बाकी हैं। हाँ यासिफ, क्रिसमस को तो 2 महीने बाकी हैं, लेकिन आपको पता है जब क्रिसमस की आमद होती है तो मैं बहुत ही एक्साइटेड हो जाती हूँ। हाँ, ये तो लेकिन मुझे इस याद दिन है। को मनाने के लिए हमें 364 दिन इंतज़ार करना पड़ता है। हम तो शुक्रगुजारी करनी चाहिए हमें कि हमें सिर्फ 364 दिन इंतज़ार करना पड़ता है। खुदावंद यीशु मसीह के ज़माने में जो लोग उसकी आमद का इंतज़ार कर रहे थे, उनको तो कई हज़ार साल इंतज़ार करना पड़ा था। हाँ बिल्कुल, और यासिफ हम देखते हैं कि उनमें से बहुत से ऐसे लोग थे जिन्हें सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश को देखने का मौका मिला और बाज़ को वो भी नहीं मिला। लेकिन हम पर बड़ा खुदावंद का फजल है कि हम ना सिर्फ खुदावंद की आमद की खुशियाँ मनाते हैं, बल्कि उसके साथ एक ताल्लुक़ और एक रिश्ता भी कायम कर सकते हैं। बिल्कुल, और काशिफा, खुदावंद यीशु मसीह की मोजज़ाना हम देखते हैं कि विलादत के हवाले से पुराना अहदनामे में हमें बहुत सारी पेशन गोइयाँ मिलती हैं, जो हम देखते हैं कि उनकी पैदाइश के हवाले से और उनकी ज़िंदगी के हवाले से हर बार जो है वो पूरी होती हैं। इलियास, खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश का जो एक हवाला है वो हमें यसाया नबी के सहीफ़े में मिलता है, जिसके 9वें बाब की 6ठी और 7वीं आयत को अगर हम पढ़ें तो हम अक्सर ये हवाला जो है वो अपने बच्चों को भी याद करवाते हैं और बचपन से हम सीखते आ रहे हैं, और ये बड़ा खूबसूरत हवाला है। मैं ज़रूर चाहती हूँ कि मैं ये आपके साथ पढ़ूँ। ज़रूर ज़रूर, कलाम मुक़द्दस का मुझे याद आ रहा है कि जी ये हाँ, बहुत ये ही खुदावंद खूबसूरत यीशु हवाला मसीह है की पैदाइश के बारे में पेशन गोई है जो यसाया नबी ने की थी, और वो उनकी ज़िंदगी में हम देखते हैं कि कैसे पूरी हुई। बिल्कुल। इलियासिफ, ये हवाला मैं आपके साथ पढ़ती हूँ जो कि यसाया नबी का सहीफ़ा उसके 9वें बाब की 6ठी और 7वीं आयत है। बिल्कुल। इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लुद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया, और सल्तनत उसके कंधे पर होगी, और उसका नाम अजीब, मुशीर, खुदा कादिर, अब्दियत का बाप और सलामती का शहज़ादा होगा। उसकी सल्तनत के इकबाल और सलामती की कुछ इंतहा ना होगी। वो दाऊद के तख्त और उसकी मुमलिकत पर आज से अबद तक हुक्मरान रहेगा, और अदालत और सदाकत से उसे क़याम बख्शेगा। रब्बुल अफ़ाज की गयूरी ये करेगी। काशिफा, ये जो यसाया नबी का सहीफ़ा है, हाँ जी, उनकी आयात ही बहुत ही खूबसूरत हैं जो खुदा यीशु मसीह की पैदाइश के हवाले से हमें बताती हैं। इन आयात के हवाले से मैं चंद चीज़ें उनका ज़रूर जिक्र करना चाहूँगा। पहली तो ये है कि लिखा है कि एक लड़का तवल्लुद हुआ और बेटा बख्शा गया। याद रखें कि खुदा का बेटा पैदा नहीं हुआ, एक लड़का तवल्लुद हुआ और बेटा जो है बख्शा गया। इससे मुराद ये है कि खुदावंद यीशु मसीह जो है वो हमेशा से थे। जैसे पहला यूहन्ना उसका पहला बाब और उसकी पहली आयत में हम क्या देखते हैं कि खुदा का कलाम कहता है कि इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। ये इस बात की निशानदही करता है कि खुदावंद यीशु मसीह हमेशा से मौजूद थे। फिर एक और बात देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह की जो पेशन गोई थी उनकी पैदाइश के हवाले से, वहाँ हम देखते हैं कि वो दाऊद की नस्ल से पैदा होंगे, और यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पर वो नबूवत जो है वो पूरी होती है। फिर हम देखते हैं कि काशिफा के यहूदी जो थे इस हवाले के मुताबिक खुदावंद यीशु मसीह की बड़ी एक शाहाना विलादत का इंतज़ार कर रहे थे कि वो उसकी बादशाहत जो है वो बहुत ही शाहाना बादशाहत होगी और वो तख्त पर बैठेगा। लेकिन हम देखते हैं कि उसके बरक्स खुदावंद यीशु मसीह चरनी में पैदा हुए। और इलियासिफ, खुदावंद यीशु मसीह के मुतालिक एक और जो पेशन गोई हुई वो मत्ती की अंजील उसके 2 बाब की 23वीं आयत में हमें मिलती है, जो नबियों की मार्फत कही गई थी कि वो नासरी कहलाएगा। और हम देखते हैं कि किस तरह से यूसुफ ने ख्वाब में हदायत पाई और वो मरियम को और खुदावंद यीशु मसीह को लेकर मिस्र से नासरत चले गए, ताकि ये नविश्ता पूरा हो कि वो नासरी कहलाएगा। और ये हवाला आपके साथ मैं ज़रूर पढ़ूंगी जो कि मत्ती की अंजील उसका 2 बाब और उसकी 23वीं आयत है। बिल्कुल। और नासरत नाम एक शहर में जा बसा, ताकि जो नबियों की मार्फत कहा गया था वो पूरा हो कि वो नासरी कहलाएगा। काशिफ भाई, हम देखते हैं कि खुदा यीशु मसीह की पैदाइश के हवाले से जो पेशन गोइयाँ की थी, हम किस तरह देखते हैं कि खुदा की ज़िंदगी में वो हर्फ पहर पूरी हो रही थी। एक और पेशन गोई जो हम खुदा यीशु मसीह की मोजज़ाना पैदाइश के हवाले से देखते हैं, और वो ये थी कि वो कंवारी मरियम से या कंवारी से जो है वो पैदा होगा। वाकई में और इलियासिफ, ये एक अनोखी पैदाइश थी, एक अनोखा मौजज़ा था जो बनी नौ इंसान ने दोबारा कभी नहीं देखा। और काशिफा, इसी पेशन गोई के हवाले से एक हवाला जो हमें मिलता है वो उसी तरह यसाया नबी का सहीफ़ा उसका 7वां बाब और उसकी 14वीं आयत में मिलता है, और मैं चाहूँगा कि ये हवाला आप ज़रूर हमारे लिए पढ़ें। जी।
یسایہ اس کا 7واں باب اور 14ویں آیت سے 14ویں آیت. لیکن خداوند آپ تم کو ایک نشان بخشے گا، دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا پیدا ہوگا اور وہ اس کا نام امانویل رکھے گی. جی، کنواری حاملہ ہوگی اور اس کے بیٹا ہوگا. کاشفہ، مریم جو تھیں انہوں نے اس صحیفے کو، اس کلام کے حصے کو کئی دفعہ پہلے بھی سنا ہوگا، لیکن انہیں یہ اندازہ نہیں تھا کہ یہ جو خدا کا فضل ہے یہ ان پر آ کر ٹھہرنے والا ہے. اور اس کے حوالے سے اگر ہم ایک اور آیت دیکھیں جو کہ لوکا کی انجیل اس کے پہلے باب کی 26ویں آیت سے لے کر 34ویں آیت تک ہے، اور اگر یہ آپ حوالہ ہمارے لیے پڑھیں، لوکا کی انجیل اس کا پہلا باب اس کی 26ویں آیت سے لے کر 34ویں آیت تک. جی ضرور. چھٹے مہینے میں جبرائیل فرشتہ خدا کی طرف سے گلیل کے ایک شہر جس کا نام ناصرت تھا ایک کنواری کے پاس بھیجا گیا جس کی منگنی داؤد کے گھرانے کے ایک مرد یوسف نام سے ہوئی تھی، اور اس کنواری کا نام مریم تھا. اور فرشتے نے اس کے پاس اندر آ کر کہا، سلام تجھ کو جس پر فضل ہوا ہے، خداوند تیرے ساتھ ہے. وہ اس کلام سے بہت گھبرا گئی اور سوچنے لگی کہ یہ کیسا سلام ہے. فرشتہ نے اس سے کہا، اے مریم خوف نہ کر، کیونکہ خداوند کی طرف سے تجھ پر فضل ہوا ہے، اور دیکھ تو حاملہ ہوگی اور تیرے بیٹا ہوگا، اس کا نام یسوع رکھنا. وہ بزرگ ہوگا اور خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا، اور خداوند خدا اس کے باپ داؤد کا تخت اسے دے گا. وہ یعقوب کے گھرانے پر اب تک بادشاہی کرے گا، اور اس کی بادشاہی کا آخر نہ ہوگا. مریم یہ فرشتے سے کہا، یہ کیوں کر ہوگا جبکہ میں مرد کو نہیں جانتی. کاشفہ، یہاں پر اس حوالے میں ہم نے دیکھا کہ مریم پر جب یہ فضل خدا کا ہوا تو وہ تھوڑی دیر کے لیے خوف زدہ ہو گئی. فرشتے نے اسے کیا کہا 30ویں آیت میں کہ اے مریم خوف نہ کر، کیونکہ یہ سب کچھ خداوند کے فضل سے ہو رہا ہے. اور پھر مریم اس لیے بھی پریشان ہوگی اور وہ فرشتے کو کہتی ہے کہ میں تو مرد کو جانتی بھی نہیں، اور اس سے یہ اندازہ نہیں تھا کہ یہ سب کچھ خدا تعالیٰ کی قدرت سے ہونے والا ہے. اور اس کے لیے ہم دیکھتے ہیں کہ ایک دفعہ پھر فرشتہ جو ہے وہ مریم سے مخاطب ہوتا ہے. اور اگر آپ میرے ساتھ لوکا کا یہی باب پہلا باب اس کی 35ویں آیت پڑھیں تو وہاں میں اس کا ذکر ملتا ہے. جی. اور فرشتے نے جواب میں اس سے کہا کہ روح القدس تجھ پر نازل ہوگا اور خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی، اسی سبب سے وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا. کاشفہ، یہ خدا کے کلام کا حصہ میں جب آج بھی پڑھتا ہوں تو میں واقعی بہت ایکسائٹڈ ہو جاتا ہوں، اس لیے کہ فرشتے نے جب مقدسہ مریم کو یہ جواب دیا تو یہ اس کی تسلی کے لیے کافی تھا کہ جو کچھ اس کے ساتھ ہو رہا ہے، جو فضل اس پر خدا کا آ کر ٹھہرا ہے، وہ روح القدس کے وسیلے سے، اور جو خداوند آنے والا ہے اس دنیا میں وہ بھی روح القدس کی قدرت کے وسیلے سے آنے والا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر ہمارے لیے ایک بہت بڑی تسلی ہے کہ خداوند جو ہے وہ ہمیں یہاں سکھاتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا. اور مریم کے لیے بھی یہ بہت ہی تسلی بخش جو ہے وہ بات تھی. اور کاشفہ، یہاں پر خداوند یسوع مسیح کی معجزانہ جو ولادت ہے اس کے حوالے سے یہ ایک اور پیشن گوئی جو ہے وہ ان کی زندگی میں یہاں پر ہمیں پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. الیاصف، اور آخر میں یہی کہنا چاہوں گی کہ یہ تمام پیشن گوئیاں خدا کے وہ وعدے ہیں جو انسان کی زندگی میں لمحہ بلمحہ پورے ہوتے چلے گئے، اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ہمارا خداوند زندہ خدا اور وہ وفادار خدا ہے. تو میں چاہتی ہوں کہ آج جو کچھ بھی ہم نے سیکھا ہے اس کا اعادہ کرتے ہیں. ضرور. خداوند یسوع مسیح کی پیدائش سے متعلق پرانے عہد نامے میں بہت سی پیشن گوئیاں ملتی ہیں جو ان کی زندگی میں پوری ہوئیں. ان کی کنواری سے پیدائش، وہ داؤد کی نسل سے ہوں گے، وہ ناصری کہلائیں گے. روح القدس کی قدرت سے ان کی معجزانہ پیدائش، وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا. کاشفہ، میں آپ کو ایک سرپرائز تو دینا ہی بھول گیا. اچھا، میں مال کے پاس سے گزر رہا تھا اور مجھے پتا آپ کو کرسمس ڈیکوریشن بہت پسند ہے، اور میں آپ کے لیے ایک سرپرائز لے کے آیا ہوں. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس کو پسند آئے گا. یہ دیکھیں کرسمس کی ڈیکوریشن. یاد ہے ہمارے پاس اسٹار نہیں تھا. خوبصورت ہے. ہاں الیاصف، واقعہ میں اب ہمارے اس کا مطلب یہ ہے کہ اب مجھے پرانی ڈیکوریشن کو فکس کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، بلکہ میں اس کو استعمال کروں گی. بالکل.